बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट्स, बात करेंगे आज प्लेट के ऊपर यानी ऑर्डर 7 के ऊपर। जैसा कि जब हमने ऑर्डर 4 को पढ़ा था इंस्टीट्यूशन ऑफ सूट्स के हवाले थे, तो उसकी रूल 1 में यह तहरीर था कि एवरी सूट शैल बी इंस्टीट्यूटेड बाय प्रेजेंटिंग अ प्लेट टू द कोर्ट और सच ऑफिसर एज इट अपॉइंट्स इन दिस बिहाफ। तो प्लेट क्या है, आज हम प्लेट को पढ़ेंगे कि प्लेट क्या है और इसके मंदरजात क्या होने चाहिए। तो प्लेट को डिस्कस करता है ऑर्डर 7 और उसका रूल 1 ये कहता है कि पर्टिकुलर्स टू बी कंटेन्ड इन प्लेट, यानी प्लेट के अंदर क्या क्या पर्टिकुलर्स मौजूद होने चाहिए। तो डिस्कस करते हैं सबसे पहले कि नेम ऑफ द कोर्ट, जो उसका पेज में सबसे ऊपर जो तहरीर किया जाएगा, जिस कोर्ट को मुखातिब कर रहे हैं। जैसे अब लाहौर में या पंजाब में मुखातिब किया जाता है, सिविल सूट जब फाइल किया जाता है तो वो इन द कोर्ट ऑफ सीनियर सिविल जज को इसमें एड्रेस किया जाता है। तो ये जो सूट फाइल किया जाएगा, जो प्लेट तैयार की जाएगी, वो की जाएगी जनाब सीनियर सिविल जज के नाम। ठीक है। तो सेकंड थिंग इसमें आ गई कि इसमें दोनों पार्टीज के नाम होने चाहिए। जो प्लेंटिफ है वो उसका नाम, उसकी वल्दियत, उसकी कास्ट और उसका मुकम्मल तौर पर एड्रेस उसका उसके अंदर तहरीर होना चाहिए। इसी तरह अगर जो प्लेंटिफ्स हैं उनकी तादाद मोर देन 1 है तो तमाम प्लेंटिफ्स को मुकम्मल उनके नाम, उनकी वल्दियत और उनके एड्रेसेस जो है मुकम्मल तौर पर तहरीर होने चाहिए। इसी तरह लाजम है कि जो आदमी इसको डिफेंड करेगा, जिससे हम सीख कर रहे हैं कोई मुतालबा, जिसके खिलाफ हम दावा फाइल कर रहे हैं, यानी डिफेंडेंट जो है वो अगर एक है या एक से जायद है, उसका नाम, उसकी वल्दियत या उनके नाम और उनकी वल्दियत और उनके एड्रेस जो है मुकम्मल तौर पर दावे में तहरीर होना चाहिए। तो सबसे पहले कोर्ट का नाम, फिर प्लेंटिफ का नाम, डिफेंडेंट या डिफेंडेंट्स का नाम, और उसके बाद में जनाब अगर जो है कोई प्लेंटिफ या डिफेंडेंट माइनर है, यानी वो बालिग नहीं हुआ, या उसको कोई मेजर प्रॉब्लम है, या पर्सन ऑफ अनसाउंड माइंड है, यानी वो बालिग तो है लेकिन साउंड माइंडेड नहीं है, अनसाउंड माइंड पर्सन है, तो जनाब क्या होगा कि उसका हवाला दिया जाएगा कि ये मुद्दई जो है ये माइनर है या ये अनसाउंड माइंड है, या ये मुद्दाले माइनर है और अनसाउंड माइंड है। तो इसको जनाब रिप्रेजेंट किया जा रहा है किस आदमी के जरिए, किस शख्स के जरिए, इसका भी हवाला इसके अंदर मौजूद होगा। तो अब तक ये 4 चीजें हो गई। अब 5वीं चीज जनाब इसमें जो अहम आ गई वो आ गई है कि वो तमाम हकायक जो कॉन्स्टिट्यूट कर रहे हैं काज ऑफ एक्शन को। ठीक है जी। अब मुद्दई जो है एक दावा दायर करता है, वो कहता है कि ये पेंसिल मिसाल के तौर पर ये मेरी मलकियत है, लेकिन ये जनाब कब्जे में है, मुद्दा लेके वो दे नहीं रहा। तो वो इसमें सीख करता है कि ये पेंसिल जो है अदालत ये डिक्लेयर करे, अदालत ये करार दे कि ये पेंसिल जो है मेरी मलकियत है, यानी मुद्दई की मलकियत है। तो अब और जब इसको डिफेंड करने के लिए जो डिफेंडेंट आएगा वो कहता है कि नहीं, ये पेंसिल मुद्दई की मलकियत नहीं है, बल्कि ये जो पेंसिल है ये मुद्दा अलैह की मलकियत है। अब जिस मौका पर मुद्दई ये कहता है कि मुद्दई ने सूट फाइल किया और सूट के अंदर उसने ये मौक़िफ़ लिया कि जब मैं मुद्दाले के पास गया या मैंने मुद्दाले से मुतालबा किया कि ये पेंसिल मेरी मलकियत है, आप ये पेंसिल मुझे दे दें। ठीक है जी। तो उस वक्त जिस वक्त उसने यानी मुद्दाले ने इनकार किया, उसने कहा नहीं जी ये पेंसिल आपकी नहीं है बल्कि ये पेंसिल मलकियत है मुद्दाले की, तो उस वक्त जिस वक्त उसने इनकार किया, उसके इनकार से काज ऑफ एक्शन जो है वो पैदा हो जाती है। तो जब हम कोई दावा इंस्टीट्यूट करेंगे, कोई सूट फाइल करेंगे, तो उसके अंदर काज ऑफ एक्शन का हवाला वो जरूर होना चाहिए कि जनाब फला तारीख को या फला वक्त या फला दिन या फला महीने मुतालबा किया गया था मुद्दाले से कि भाई ये आपके पास ये मेरी प्रॉपर्टी मौजूद है, आप ये रिटर्न कर दें मुझे। तो जिस वक्त उसने इनकार कर दिया उस वक्त काज ऑफ एक्शन पैदा हो गई। तो ये लाजम है कि दावे के अंदर तहरीर किया जाए कि जनाब फला डिमांड पर फला इनकार के वक्त ये काज ऑफ एक्शन जो है पैदा हो गई। अब ये 5वीं चीज थी। आगे जनाब फैक्ट्स शोइंग टू दैट द कोर्ट हैज ज्यूरिसडिक्शन। जी, किसी भी कोई सूट को जो है एंटरटेन करने के लिए
چلانے کے لیے جو ہے کسی کورٹ کا اختیار سماعت ہونا لازم ہے۔ اختیار سماعت جو ہے وہ ٹیریٹوریل بھی ہو سکتی ہے اور اختیار سماعت پیکونیری بھی ہو سکتی ہے، یعنی مالی۔ اب جناب ایک جو ڈیمانڈ کی جا رہی ہے، جی آپ فرض کریں کوئی آدمی کوئی پراپرٹی کا، کوئی جائیداد کا، کسی زمین کا کیس کرنے لگا ہے۔ اب وہ زمین اگر مثال کے طور پر لاہور میں موجود ہے تو سول کورٹ لاہور کو اس کا اختیار سماعت حاصل ہے، لیکن اگر وہ پراپرٹی جو ہے وہ لاہور میں موجود نہیں ہے بلکہ وہ ننکانہ میں موجود ہے، دین ٹیریٹوریل جو جورسڈکشن ہے وہ ننکانہ کی سول کورٹ کو اس حوالے سے حاصل ہوگا، لاہور کی کورٹ کو اس حوالے سے حاصل نہیں ہوگا۔ اسی طرح مالی جو جورسڈکشن ہے اس کا بھی اس کورٹ کے پاس ہونا لازم ہے۔ مختلف مالیت کے دعویٰ جات جو ہیں وہ مختلف کورٹس میں ان کی سماعت ہوتی ہے۔ تو آگے چیز یہ آ گئی کہ جس کورٹ میں آپ یہ دعویٰ دائر کر رہے ہیں، مثال کے طور پر آپ دعویٰ دائر کر رہے ہیں سول کورٹ لاہور میں، تو پھر ٹیریٹوریل جورسڈکشن جو ہے وہ سول کورٹ لاہور کی ہونی لازم ہے۔ اگر پراپرٹی جو ہے وہ لاہور کے بجائے شیخو پورہ میں موجود ہے تو پھر اختیار سماعت لاہور کی کورٹس کو حاصل نہیں ہوگا بلکہ شیخو پورہ کی کورٹ کو حاصل ہوگا۔ اسے آگے چلتے ہیں کہ اس کے کنٹینٹس میں کیا ہونا چاہیے۔ دا ریلیف وچ دا پلینٹف کلیمز، جی اب دعویٰ ہو گیا، دعوے میں جناب ساری کہانی لکھ دی اور ڈیمانڈ کی، وہ پوری نہیں ہوئی، کاز آف ایکشن پیدا ہو گیا، اختیار سماعت آ گئی۔ اب یہ ہے کہ جو دعویٰ آپ دائر کر رہے ہیں اس میں جو چیز آپ مانگنا چاہ رہے ہیں، جو مطالبہ کرنا چاہ رہے ہیں، وہ ریلیف جو ہے اس کے اندر واضح طور پر تحریر ہونا چاہیے اس پلینٹ کے اندر، ٹھیک ہے جی۔ یہ چیزیں اب ایک اور اسٹیٹمنٹ آف ویلیو آف دا سبجیکٹ میٹر آف دا سوٹ۔ ایکچولی جو بھی سوٹ فائل کیا جاتا ہے وہ اپنی مالیت کے حوالے سے اس کے اوپر کورٹ فیس لگتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو کورٹ فیس کی صورتحال ایسی ہوتی ہے کہ کورٹ فیس لگتا ہے 7.5%۔ مثال کے طور پر ایک پراپرٹی جو ہم مانگنے جا رہے ہیں، جس کی ہم ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ عدالت وہ ڈکلیئر کرے کہ وہ آپ کی ملکیت ہے، اس پر کورٹ فیس لگے گا 7.5%۔ تو جب ایٹ لیسٹ 25,000 روپے کی مالیت ہوگی تو کورٹ فیس اس پر شروع ہوگا، لیکن جیسے ہی وہ مالیت جو ہے بڑھتی چلی جائے گی تو کورٹ فیس جو ہے وہ 7.5% تک لگے گا۔ اگر لاکھ روپے کی مالیت کا سوٹ ہے جو آپ ڈیمانڈ کر رہے ہیں تو پھر اس پر 7,500 یعنی 7.5% کے حساب سے، لیکن اگر جو ہے وہ 2 لاکھ ہو جاتی ہے تو پھر وہ 15,000 ہو جائے گا۔ لیکن 2 لاکھ سے آگے جتنا بھی اس کی ویلیو ایکسیڈ کر جائے گی، چاہے وہ 2 کروڑ ہو جائے یا 2 ارب ہو جائے یا اس سے زائد ہو جائے، تو کورٹ فیس اس پر 15,000 روپے ہی لگے گا۔ تو یہ بھی اس کے اوپر آپ کو تحریر کرنا ہے کہ جناب یہ جو پراپرٹی جس کی بابت دعویٰ کیا گیا ہے، جس کی ڈیمانڈ کی گئی ہے، جس کی ڈیمانڈ کے مطابق اس کی ویلیو جو ہے جناب وہ 1 لاکھ روپے ہو رہی ہے یا 2 ہو رہی ہے یا وہ 50 لاکھ ہو رہی ہے، تاکہ اس سے کورٹ فیس کا تعین جو ہے وہ کیا جا سکے۔ تو یہ لازمی چیزیں ہیں جو ایک پلینٹ کے اندر جو ہے وہ ڈسکس ہونی چاہیے۔ اگر کسی پلینٹ کے اندر یہ موجود نہیں ہے یا ڈسکس نہیں کی گئی ہیں تو پھر جناب وہ جو پلینٹ ہے وہ قابل روانی نہیں ہے۔ اور اس میں جو ورڈ ہے دا پلینٹ شیل کنٹین دا فالوئنگ پارٹیکولر، شیل کا ورڈ ہے تو یہ لازم ہے۔ تو یہ ہم نے آج ڈسکس کیا کہ کون کون سے پارٹیکولرز ہیں جو کہ ایک پلینٹ کے اندر موجود ہونے چاہیے۔